इश्क उस दिल पर उतरता है जिस दिल से नफ्स की मोहब्बत उतर चुकी हो। ये इब्लीस का तकब्बुर, ये आदम को सजदे से इनकार, ये आदम की गलती, इस पे नदामत और इस्तिग़फ़ार। ये सब तो एक बहाना था, ये निज़ाम जो चलाना था, इस बज़्म को सजाना था, कमली वाले ने आना था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह को आजिज़ी पसंद है, मेरा दिल चाहता है मैं ख़्वाब बन जाऊं। नसीहत जितनी नरमी से की जाए उतना ही असर करती है, क्योंकि ज़बान के मीठे बोल दिलों को खरीद लेते हैं। आजमाइश आती है मगर दिल को सुकून होता है कि मेरा रास्ता दुरुस्त है, तो एक रोज़ मुझे मंजिल मिल ही जाएगी। नुकसान से बचना चाहते हो तो उस फायदे से बचो जिस पर तुम्हारा कोई हक नहीं। जिंदगी ये नहीं कि आप कितने अमीर, कितने मशहूर, कितने दिलकश हैं। जिंदगी ये है कि आप कितने हकीकी, कितने आजिज और कितने मेहरबान हैं। किसी दूसरे इंसान को आप सबसे आला चीज़ ये पेश कर सकते हैं कि आप उसके परेशान जहन में एक पुरसुकून ख्याल बनकर आए। लेकिन अगर मगर मुकद्दर शायद नामुमकिन, कुछ अल्फाज रिश्तों को अलविदा कहे बगैर ही खत्म कर देते हैं। रवैये रिश्तों को बोझ बना देते हैं। इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल्लाह की कसम, दुनिया की उस फराखी में कोई खैर नहीं जो आखिरत का रास्ता तंग कर दे। जी रहे हैं फ़कत मरने के लिए, फिर फ़ख्र कैसा, गुरूर कैसा। लोगों ने किरदार को कपड़ों की तरह पहना है, तुमने कपड़ों को ही किरदार समझ रखा है। दुनिया का तमाशा देख लिया, गमगीन सी है, बेताब सी है। उम्मीद यहाँ एक वहम सी है, तस्कीन यहाँ एक ख्वाब सी है। उड़ने दे इन परिंदों को आज़ाद फिजा में गालिब, जो तेरे अपने होंगे वो लौट आएंगे किसी रोज़। हकीकत से ज़्यादा किसी चीज़ को तल्ख नहीं पाओगे। दिल दुखाने वाले के हिस्से में सब आता है, बस मोहब्बत नहीं आती। बहुत ही असर रखती है ये ढलती शाम, देती है खुशियां तो कहीं गम का पैगाम। खामोशी दुआ भी है, बद्दुआ भी, सवाल भी है, खामोशी जवाब भी है। इनकार है तो कभी इकरार, खामोशी कहीं सब्र तो कहीं बदला भी है। छुपा कहीं सुकून है खामोशी में, कहीं इंतजार। कभी आरजू है तो कभी हसरत। खामोशी जितनी शिद्दत से बोलती है तो गहरा सन्नाटा भी है यहाँ। गुस्सा है कभी तो बेबसी, खामोशी खुद में एक जहां है। तन्हाई का खामोशी मौत भी है। हमें दूसरों का मिजाज चाहे पसंद आए या ना आए, अपना अच्छा मिजाज छोड़ना नहीं चाहिए। कहते हैं कि मौसम, वक्त, ज़माना, कैफियत, नेकी बदी, गुनाह सवाब, खूबसूरती बदसूरती, रंग और ढंग सब इंसान के अंदर मौजूद होते हैं। बस इन्हें खोजने बरतने का हुनर आना चाहिए। या अल्लाह, हमें हर उस चीज़ से दूर कर दे जो हमें तुझसे दूर करे। वो शख्स अपने आप पर बहुत जुल्म करता है जो पूरे दिन में एक बार भी इस्तिग़फ़ार नहीं करता। रिज़्क़, इज़्ज़त, दौलत, सेहत, रहमत, आफ़ियत, खुशी, सुकून, हिदायत, मग़फ़िरत, नजात, सब पर अल्लाह जल्ल शानुहू का इख्तियार है और सब उसी की मिल्कियत है। फिर भी हम अपने जैसे इंसानों के पीछे भागते हैं। हम वो सारे काम पहले कर लेना चाहते हैं
جو ہمارے نفس کو پسند ہے، اور وہ سارے کام زندگی کے آخری حصے کے لیے رکھ چھوڑتے ہیں جو اللہ کو پسند ہے۔ پل صراط آسانی کے ساتھ عبور کرنے کے لیے اپنے پیروں کو گناہ اور برائی کی بیڑیوں کی قید اور بوجھ سے آزاد رکھیے۔ دکھ دینے والے سے محبت کرو، لیکن محبت کرنے والے کو دکھ نہ دو، کیونکہ ساری کائنات کے لیے تم ایک ہو، مگر کسی ایک کے لیے تم ساری کائنات ہو۔ جو آپ سے محبت کرتے ہیں وہ آپ کے اندر بستے ہیں، وہ اندر کے حال سے ہر لمحہ واقف ہوتے ہیں۔ آپ کچھ نہ کہیں تب بھی وہ آپ کو پہچان جاتے ہیں۔ افسوس کہ ہم رزق کی تلاش میں رزاق کو بھول گئے۔ اصل عزت دار وہ ہوتا ہے جو کسی کی غیر موجودگی میں اسے بے عزت نہ کرے۔ اگر کچھ بڑا پانا ہو تو اس کے لیے کچھ اپنا من پسند کھونا پڑتا ہے۔ یہ دنیا محنت کیے بنا نہیں ملتی، تو آخرت کیسے مل جائے گی؟ اللہ کا رنگ پانے کے لیے دنیا کے کچھ رنگوں کو ترک کرنا پڑتا ہے، لیکن اللہ کا رنگ دنیا کے ہر رنگ سے زیادہ پختہ، خوبصورت اور پکا رنگ ہوتا ہے، جو کبھی پھیکا نہیں پڑتا بلکہ بڑھتا جاتا ہے، جو انسان کو عام سے خاص بنا دیتا ہے۔ جس کو یقین آ جائے اللہ پر، اس کی حکمتوں پر، اس کے فیصلوں پر، وہ کبھی نہیں ٹوٹتا، کبھی نہیں گرتا اور کبھی نہیں جھکتا۔ بالکل خاموشی سے کوئی شکوہ نہیں۔ اللہ پر یقین رکھیں کہ حالات بدل جائیں گے، نہ بھی بدلے تو پھر کیا، میرے رب کو بہتر پتہ ہے۔ زندگی میں دکھ جس شدت کا بھی ہو، اللہ نے آپ کو آپ کے حصے کا سکھ بھی ضرور دینا ہے۔ آپ کا حساب کتاب شاید غلط ہو جائے، لیکن اس کے پاس سارا حساب کتاب بالکل اپنی اصل حالت میں موجود ہے۔ وہ اگر دکھ سے گزار رہا ہے تو سکھ بھی اس کے در سے ہی ملے گا۔ زرد پتے جہاں سے اترتے ہیں، سبز پتے وہیں سے نکلیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کو لگتا ہو اللہ نے آپ کو بہت ساری ایسی نعمتیں نہیں دی جو دوسروں کے پاس ہیں، لیکن اللہ نے آپ کو بہت سی ایسی آزمائشوں سے بھی نہیں گزارا جس سے دوسرے گزر رہے ہیں۔ تو حالات جیسے بھی ہوں، شکر ادا کرتے رہیں۔ قیدی ہیں سب یہاں، کوئی خوابوں کا، کوئی خواہشوں کا۔ پسندیدہ چیز کا مل جانا بھی آزمائش اور کھو جانا بھی آزمائش ہے، اور انسان ہمیشہ پسندیدہ چیز کے ذریعے سے ہی آزمایا جاتا ہے۔ غیر اہم چیزیں تو ساری زندگی پیروں میں ہی رلتی رہتی ہیں، اور ہونے کے باوجود بھی ہمیں نظر نہیں آتی۔ کسی کو پسندیدہ بنا لینا اعلیٰ ظرفی ہے، اور کسی کا پسندیدہ بن جانا خوش قسمتی ہے۔ خوش قسمت اگر تکبر نہ کرے تو سونا ہے، اور اعلیٰ ظرف اگر منافق نہ ہو تو ہیرا ہے۔ دعا دینا سیکھیں، آگے بڑھ کر سہارا دینا سیکھیں، دوسروں کے غم کو محسوس کرنا سیکھیں، اپنی اس میں کو ختم کرنا سیکھیں۔ زندگی چند لمحوں کا کھیل ہے، اس میں مسکرانا اور دوسروں کے چہرے پر مسکراہٹ لانا سیکھیں، دوسروں کے ساتھ شفقت کرنا سیکھیں، اور یہ سب فقط اللہ کی رضا کے لیے۔ شیشہ تو کمزور ہوتا ہے مگر سچ دکھانے سے گھبراتا نہیں ہے۔ مسلمانوں کا ایک مرض یہ بھی ہے کہ وہ دوسروں کی آخرت بنانے کے لیے بے چین ہے، مگر اپنی صرف دنیا بنانے کے لیے سرگرداں ہے۔ اگر ڈوبنا ضروری ہے تو کسی دریا سے کیا مطلب؟ کیا چپ میں اتر جانے سے مقصد حل نہیں ہوتا؟ مولانا رومی فرماتے ہیں، زندگی میں جب بھی تم تنہائی محسوس کرو تو یاد رکھو،
खुदा ने सबको दूर कर दिया ताकि पीछे सिर्फ तुम और वो रह जाए। खामोशी समंदर है और गुफ्तगू नहर की तरह है। तुझे समंदर तलाश कर रहा है, तू नहर की तलाश ना कर। मौलाना रूमी फरमाते हैं, जाहिलों के सामने किसी बात के सबूत के लिए खामोशी बेहतर सबूत है। मैं भी खामोश रहना चाहता हूँ, लेकिन मेरी मस्ती बेइरादा मेरा मुंह खोल देती है, जैसे छींक या जमाही से बेइरादा मुंह खुल जाता है। अगर तू अल्लाह के दोस्तों पर तोहमत धरेगा तो हकीर तरीन बन जाएगा और शैतान का ताबे हो जाएगा। अल्लाह के रास्ते की आफतों में सबसे बड़ी आफत शहवत है। हकीकी सुकून सिर्फ उस वक्त मिलता है जब आप तन्हाई में खुदा से लो लगाते हैं। अगर किसी ने तुम्हारी राह में कांटे बिछाए हैं तो तुम उन कांटों को हटा दो, क्योंकि तुम भी जवाब में कांटे बिछाओगे तो दुनिया कांटों से भर जाएगी। तख्लीक किसी भी सिन्फ की हो, शफ़ाफ दिल पर उतरती है। कामयाबी किसी भी दर्जे की हो, मुसलसल जद्दोजहद से मिलती है।